अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं क्रिकेट टॉक। मैं हूं अब्दुल्ला सुल्तान। सिंध हुकूमत नाराज है। खतो किताबत के बाद वजीर आला सिंध खबरदार कर रहे हैं कि दो पाकिस्तान ना बनाएं, हम बर्दाश्त नहीं करेंगे, मुजाहिमत करेंगे। कहा कि आखिरी खत में लिख दिया था कि ऐसा महसूस हो रहा है कि बहरों से बात कर रहा हूं। बहरा कहा या गैर कहा, अब ये तो वक्त ही बताएगा, लेकिन साथ ही शिकवा करते नजर आ रहे हैं कि नजरअंदाज किया जा रहा है। ईस्ट इंडिया कंपनी बनाने की कोशिश कामयाब नहीं होने देंगे। साथ ही साथ तहरीक इंसाफ पर सिंध से वोट ना मिलने पर आवाम से बदला लेने का इल्जाम भी लगा दिया। वफाकी वजीर मनसूबाबंदी असद उमर साहब का बयान भी हम सब के सामने। उन्होंने कहा कि सिंध को वफाक के पैसे पर चौधराहट नहीं करने देंगे, तो इस पर भी वजीर आला ने तुर्की ब तुर्की जवाब दिया कि ये ना भूलें कि ये 70% पैसा तो सिंध से ही जाता है। गवर्नर सिंध भी कहां पीछे रहने वाले थे। उन्होंने कहा कि सिंध हुकूमत का मुंह सिर्फ वजीर आजम को गाली देने के लिए खुलता है। ये बयानबाजी एक सूबे और वफाक के दरमियान कुछ दिन से जारी है और ऐसे हालात में जारी है जब खित्ते की सूरत हाल भी तब्दील हो रही है। अफगानिस्तान में बदलती सूरत हाल और हालात भी हम सब के सामने हैं। ऐसे में जिम्मेदारी का मुजाहिरा करना चाहिए या फिर इस तरह की बातें करके मुल्की सालमियत और वहदत पर असर डालने की कोशिश करनी चाहिए। यही हम अपने मौजूद मेहमानों से पूछेंगे। हमें ज्वाइन किया है इस्लामाबाद से एमएनए हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से कमल शौकत साहिबा जो पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए मनसूबाबंदी और तरक्की और इस्लाहात भी हैं, और शहला रजा साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, सूबाई वजीर हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा हैं, और सीनियर तज्जियाकार इम्तियाज गुल साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। कमल शौकत साहिबा, बहुत शिकवे शिकायतें हैं वजीर आला सिंध मुराद अली शाह साहब को तरक्याती कामों में 25% बजट का मुतालबा कर रहे हैं, स्कीमों पे भी कुछ उनके तहफ्फुजात हैं, और वो शिकवे काफी दिन से कर रहे हैं। क्या ही बेहतर ना होता कि इन हालात में वजीर आला सिंध साहब को बिठा के उनसे बात कर ली जाती, ताकि ये टीवी पर बयानबाजियां, इंटरव्यूज में दिए गए जुमले हेडलाइंस की जीनत ना बनते और लोग सवाल ना उठाते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू वेरी मच अब्दुल्ला। सबसे पहले प्रोग्राम से पहले मैं जो अफसोसनाक वाक़या कनाडा में हुआ और एक मुसलमान फैमिली को जिस तरीके से वहाँ पे उनकी हलाकत हुई है, मैं उस पर अफसोस का इज़हार करती हूँ। असम्बली में भी इस पर बात हुई। मैं अभी समझती हूँ कि ये जो एक इस्लामोफोबिया की वेव आती जा रही है, और ऐसे ममालिक जो बहुत इंटरफेथ हारमनी के लिए बहुत ज़्यादा मशहूर थे, या वहाँ पर एक उनकी बहुत अच्छी रिप्यूट थी, वहाँ पर इस तरह की शिद्दत पसंदी का आना जो है वो एक बहुत ही खतरनाक जी, इस पे हम तफसील से बात भी करेंगे। एंड द वर्ल्ड सर्टेनली हैज टू टेक नोटिस एंड स्पीक अबाउट इट। इस पे हम तमाम मेहमानों की राय लेंगे, लेकिन अभी हम जरा जो मामला अब आपने जो सवाल किया मैं जरा क्विकली इस पे जवाब दे दूं। देखिए, मुराद अली शाह साहब जो है ना, वो माशाल्लाह वो अनोखा लाडला खेलन को मांगे चांद वाला है। इनका ये बयान प्लीज़ याद रखिएगा, बल्कि इसका एक क्लिप बना के रखिएगा। और कुछ बयानात हैं जो पिछले 3 महीनों में 4 महीनों में ये देते रहे, वो ज़रा निकाल लें तो एक बड़ा अच्छा इन्हीं की वो होता ना अल्फाज मुतज़ाद के, एक बयान और फिर उसका मुतज़ाद बयान खुद। कुछ अर्सा पहले जनाब मौसूफ ने फरमाया था कि खान साहब या इमरान खान साहब को हम सिंध में ये नहीं करने देंगे। वो ये खाली मुराद अली शाह साहब नहीं, इनके जो चेयरमैन हैं बिलावल साहब, वो भी ये बयान देते रहे। एक मौके पे वो ठट्ठा गए, वहाँ उन्होंने गिले कर दिए। दूसरे मौके पे वो सखर बैठे थे, वहाँ उन्होंने इस तरह के गिले कर दिए। तो जो ईस्ट इंडिया कंपनी का इन्होंने लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, ये ख़ुद इनका जो रवैया रहा है आज तक वफाक के साथ, वो यही रहा है कि वो स्टेट विद इन द स्टेट का एक कॉन्सेप्ट होता है। वो कहते हैं जी फंड्स तो दे दो, पैसे दे दो, फरमाइशें सुन लो, लेकिन जवाब नहीं लेना। सूबे से पूछें कि क्या प्रायोरिटीज हैं, उनकी प्रायोरिटीज डिस्कस करके जो काम करना है करें। देखिए, मैं आपको बता रही हूँ, इस तरह फरमाइशों पे चीज़ें नहीं होती हैं। हमारे पास क्लियर कट पॉलिसीज़ हैं जिसके तहत चलना होता है। फेडरल पीएसडीपी जो है वो किसी की फरमाइश पे या उस पे नहीं आता है। एक उसकी ब्रॉडर लाइंस होती हैं और वो पूरे उसमें पूरे मुल्क में आपने उसकी डिस्ट्रीब्यूशन देखनी होती है, जिसमें चंद प्रायोरिटीज़ होती हैं जो डिप्राइव्ड एरिया। अब मेरे पास फैक्ट्स हैं। फॉर्चुनेटली मैं हाउस में भी ये क्वेश्चन आया हुआ था, तो उससे रिलेटेड 14+ हमारे पास सिंध के अजला हैं जिनका फेडरल पीएसडीपी में इस वक्त शेयर रखा गया। नाम बता देती हूँ। इनमें जी दादू, घोटकी, हैदराबाद, जैकबाबाद, खैरपुर, लाड़काना, मीरपुर ख़ास, नौशेरा फ़िरोज़, बदीन, सांगड़, शिकारपुर, सक्कर, टंडो वाला यार, टंडो मोहम्मद ख़ान, जिसका फेडरल में 20 बिलियन
کا جو ہے وہ 444 بلین میں سے 20 بلین ان کو فنڈز ایلوکیٹ کر دیے گئے ہیں. ٹوٹل رکھا گیا ہے 444 بلین کا ان کے لیے, اس میں فیڈرل پی ایس ڈی پی میں شیئر. اس کے علاوہ ہم نے جو بہت ساری ایسی سکیمز تھیں جو کووڈ کی وجہ سے, کیونکہ ہیلتھ آپ کو پتہ ہے ڈیفالٹ سبجیکٹ ہے, لیکن فیڈرل نے اور خاص طور پہ وزیر اعظم عمران خان صاحب نے ایک اسپیشل رسپانس کے تحت, جب بلاول صاحب نے بھی کہا تھا کہ ہمیں ہیلپ کریں, تو کووڈ رسپانس پروگرام کے تحت 20 بلین کے پروجیکٹس اپروو کیے تھے, جو اس دفعہ فیڈرل میں 10.4 بلین جو ہے وہ ریلیز کر دیے گئے ہیں. 10.4 یہ عبداللہ سننے والی بات ہے کی بات کر رہی ہیں, جبکہ وزیر اعلیٰ سندھ کہتے ہیں, ہم آپ سے مزید بات کریں گے اس سلسلے میں, وزیر اعلیٰ سندھ کہتے ہیں کہ 90 ارب روپے سندھ کو دیے ہیں, یہ بھی پیسہ ثابت کر کے بتا دیں تو میں مان جاؤں گا. آئی ونڈر پھر یا تو کمیونیکیشن گیپ ہے یا واقعی آپ لوگوں کی کیلکولیشنز میں فرق ہے. لیکن ساتھ ہی ساتھ وہ 500 کروڑ روپیہ جو پینشن فنڈ کا ہے اسی طرح کا پھر کوئی میرے خیال میں فرمائش کریں کہ میرے ہاتھ میں دے دیا جائے. فنڈز جو ہے نا وہ صوبے کی عوام کے لیے رکھے گئے, ان کے اپنے پرسنل کاموں کے لیے یا فیک اکاؤنٹس کے لیے تو نہیں رکھے ہوئے, جن کو انہوں نے پروف کرنا ہے وہ بھی بتائیں. اچھا ٹھیک ہے, ہم اس کا جواب لے لیتے ہیں شہلا رضا صاحبہ سے. شہلا رضا صاحبہ, ایک تو قبل شوذب صاحبہ کی آپ نے ایک تو قبل شوذب صاحبہ کی بات سن لی, وہ لاڈلا کہہ رہی ہیں اب مراد علی شاہ صاحب کے لیے, لیکن ساتھ ہی ساتھ اسد عمر صاحب نے کہا کہ جناب 4 دفعہ وفاق میں 6 دفعہ صوبوں میں حکومت بنائی. یہ حیدرآباد ٹو سکھر موٹر وے کا بھی بڑا شکوہ چل رہا ہے جو کہ مراد علی شاہ کر رہے ہیں اور کافی دن سے ہم سن رہے ہیں. انہوں نے کہا 1 انچ اس ملک میں موٹر وے کا پیپلز پارٹی نے نہیں بنایا, تو اب کس منہ سے سوال کرتے ہیں ہم سے؟ اسد عمر کو سمجھنا چاہیے کہ بھٹو صاحب کی حکومت 4 سال میں ختم ہوئی, بی بی کی 2 حکومت 2 سال میں, اور جو ہماری حکومت تھی زرداری صاحب کی, اس میں جو کام ہوئے ہیں اس کو آپ چیلنج نہیں کر سکتے. ایک تو یہ ہے کہ تاریخ پہ بالکل بھی کمانڈ نہیں ہے, بڑا افسوس ہوتا ہے مجھے ان باتوں پہ. اب ہم آ جاتے ہیں اس بات پر, نیشنل اکنامک کونسل جو ہے وہ ایک جو ہے کانسٹیٹیوشنل باڈی ہے جس کی سال میں 2 میٹنگ مینڈیٹری ہیں, تاکہ صوبوں کے ساتھ صوبوں کے فائننس منسٹر کے ساتھ جو ہے وہ بیٹھا جائے اور وہاں کے مسائل کو ان کے حساب سے سن کے اس حساب سے حل کیا جائے. مجھے تو نہیں معلوم نا کہ پنجاب میں اگر میں فیڈرل فائننس منسٹر ہوں کہ کیا ترجیحات اس صوبے کی آئیں گی اور مجھے وہ کروانی ہوں گی. تو صوبے سے ترجیحات لیتے ہیں. بدقسمتی سے یہ جو کانسٹیٹیوشنل باڈی ہے جس کی 6 میٹنگ ہونی تھی اس کی صرف 3 میٹنگ ہوئی ہے. اچھا, یہ بڑے نام رکھتے تھے. اب میں لاڈلے پاڈلے جیسے الفاظ تو استعمال نہیں کروں گی. یہ جو اسکیمز دی گئی ہیں, پنجاب کو 14 جس میں 86 ارب 6 کروڑ 5 لاکھ 72 ہزار, اور سندھ کو ملی ہے, ان کو 14 اسکیم ملی ہے, سندھ کو 2 ملی ہیں جس میں 4 کروڑ 80 لاکھ 8 ہزار 97 روپے, اور ایلوکیشن ہوگی اس دفعہ 1 کروڑ 51 لاکھ 9 ہزار 14 روپے. کے پی کو جو ہے ملی ہیں 10 اسکیمیں 86 کروڑ یہ اربوں کی بات ہے, یہ کروڑوں کی نہیں ہے. ملین لکھا ہوا ہے جی. ہاں ایک جی نہیں, یہ 2 اسکیموں کی ضرور بات ہے, لیکن اس میں آلموسٹ کوئی 1.5 ارب روپے اس میں ہیں, لیکن ظاہر ہے کہ وہ اس پہ مراد علی شاہ صاحب نے شکایت. ایکچولی انہوں نے کیا کہا ہے, یہ فگرز انہوں نے خود بھی کہا ہے. میں آپ کو سنوا بھی دیتا ہوں, میں سنوا بھی دیتا ہوں آپ کو. جو پبلک ہوا ہے, مراد علی شاہ صاحب کا یہ سنوائیے گا وہ کیا کہہ رہے ہیں. فائنینس ڈویژن سے جی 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 میں 25 اسکیمیں پنجاب کی, 21 کے پی کے کی, 17 بلوچستان کی, 6 سندھ کی. فائنینس 18 اسکیمیں پنجاب کی 120 ارب روپے کی ٹوٹل کاسٹ, 35.6 ارب روپے کی ایلوکیشن. 10 اسکیمیں کے پی کے کی 95.4 ارب روپے کاسٹ ایلوکیشن. 66.5 بلوچستان کی 32 اسکیمیں 140 ارب ایلوکیشن, تقریباً 19 ارب. سندھ کی 2 اسکیمیں 4.8 ارب ایلوکیشن, 1.5 ارب. ہاں تو شہلا صاحبہ خیر یہ ظاہر ہے کہ باقی صوبوں کے مقابلوں میں کم ہے, یہ اعتراض ہے. ٹھیک ہے. اچھا, اب یہ صرف اس سال کا رونا نہیں ہے,
देखिए हम जो बात कर रहे हैं ना वो ये कर रहे हैं कि 18वीं तरमीम लोगों को बुरी क्यों लगती है। 18वीं तरमीम इसलिए बुरी लगती है कि उसने ये नेशनल इकोनॉमिक काउंसिल जैसे जो है इनकी एक अहमियत बताई है कि आप किसी के घर में किसी के सूबे में जब काम करेंगे तो उनकी प्रायोरिटी लेंगे। जो गलती नून लीग ने की ग्रीन लाइन पे कि हमें इन्वॉल्व नहीं किया, और आज पूरे सिंध से और वफाक के इंजीनियर कहते हैं कि डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल इसलिए डूबा कि सूबाई इंजीनियर्स से मदद नहीं ली गई और अपने तौर पे ये ड्रॉ किया गया और उस पर काम किया गया। देख लें आज तक किस हाल में पड़ा हुआ है। तो मैं ये कहना चाहती हूँ कि ये जो बात हो रही है, कभी आप सिंध के जजीरों पे कब्जे का ख्वाब देखते हैं, कभी आप पानी बंद कर रहे हैं, कभी आप जो हैं ये स्कीम्स दे रहे हैं। अब 2 स्कीम आपकी हैं, बाकी पुरानी हैं। अगर मैं 19-20 का बजट उठाऊं तो उसमें भी 229 बिलियन की कमी है। और इसके अलावा जो सबसे बड़ी बात यह है कि ये जो आखिरी लास्ट ईयर यानी 19-20 का जो बजट था उसमें आखिरी इजलास NEC का हुआ था 29 मई को। 29 मई में आप हमसे कहा गया कि हम सिर्फ आपको वो वाली स्कीम्स के पैसे दें जो आप स्कीम कंप्लीट कर सके। हमने कहा ये नहीं हो सकता। तो उसके बाद हमने अपने बजट को कम किया और अपने बजट को कम करके हमने अपने 29 हमारे इन्होंने बेसिक पॉइंट ये कि खत्म कर दिए। मीटिंग नहीं होगी जो कि ना होने का इतराफ भी किया असद उमर साहब ने, होनी चाहिए मीटिंग। और मैं ना एक बात मैं बहुत जरूरी करना चाहती हूँ, बहुत जरूरी करना चाहती हूँ, और वो ये है कि देखेंगे इस तरह से डाके मारते हैं कि जैसे ग्रीन लाइन को इन्होंने 19-20 में देने थे 10 अरब रुपए, इन्होंने दिए 2 अरब 40 करोड़ रुपए। इसी तरह ये जो बार बार एक बात हो रही है कि आपने क्या किया, कराची से लाहौर मोटरवे का हैदराबाद सेक्शन था जिसमें इन्हें 10,000 मिलियन देने थे, इन्होंने कहा कि हम सिर्फ 5,000 देंगे। फिर उन 5,000 को जिस तरह से अभी तक पूरा नहीं दिया। फिर इसमें कुछ मंसूबे होते हैं जो वफाक के चल रहे होते हैं। इन्होंने कराची के सारे मंसूबे पिछले साल निकाल दिए थे जिसमें पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ फैशन डिजाइन का सब कैंपस, भी वही बात दोहरा रही है कि इम्तियाजी सुलूक किया जा रहा है, लेकिन असद उमर साहब मानने को तैयार नहीं है। जी, हमारे पास तो ये सारा टाइम इसी में खत्म हो जाएगा अगर हम एक एक चीज हम गिनने बैठेंगे तो। इम्तियाज गुल साहब आपसे हम राय भी लेना चाहेंगे आपकी, अगर ये कोई डिमांड अगर करे कि सूबे से मशवरा करके जाहिर है वहां पर जो तरक्याती काम करने चाहिए वो करें, ये कोई लेजिटिमेट या इलॉजिकल डिमांड तो नहीं है। ऑलराइट, इम्तियाज साहब आपकी राय लेना चाहेंगे हम। ठीक है, इम्तियाज साहब आपकी राय लेना चाहेंगे। शैला साहिबा आपके पास आएंगे हम दोबारा, क्योंकि ये तो फिर डिस्कशन चलती रहेगी। फैक्ट्स एंड फिगर्स हमारे पास भी हैं, आपके पास भी हैं, कमल शौजब साहिबा के पास भी हैं, लेकिन अगर एक जेनेरिक बात करें, इम्तियाज साहब आपको ये लॉजिकल डिमांड लगती है, आप किसी भी सुनने वाले को लगती है कि जनाब मेरा सूबा है, मेरी यहाँ हुकूमत है, आप मुझसे पूछ के फैसला कर लें कि क्या क्या यहाँ बनना है, अपने तय फैसले ना किए जाएं? देखिए, बिलाशुबा उसमें हर सूबाई हुकूमत को बिल्कुल ये हक हासिल है कि वो पूछगछ करे कि अगर उसके लिए पैसे मुख्तस किए गए हैं वो कैसे इस्तेमाल होंगे, उनसे सलाह मशवरा किया जाए। इस पर तो कोई दो राय नहीं हो सकती हैं। लेकिन जहाँ से पैसे आते हैं उनको फिर ये भी एक इख्तियार होना चाहिए, उनसे पूछें कि पैसे आपने ख़र्च कैसे किए। आखिर 13 बरस से पीपल्स पार्टी की हुकूमत सिंध में मौजूद है। अगर इससे पहले तो उनको पूरे पैसे मिलते रहे हैं, और जो पहले पूरे पैसे मिले हैं इतनी कोई बड़ी शिकायत देखने में नहीं आई है, तो उससे कौन सी सड़कें बन गई, कौन से जो सिविक गवर्नेंस का निज़ाम है कौन सा अच्छा हो गया। आप सब अब्दुल्ला आपके सुबह के शो में भी हम ये बातें करते रहे कि कराची जो है जो कचरे का ढेर बना दिया, हैदराबाद की जो बुरी हालत है, अंदरूने सिंध की जो बुरी हालत है। मुझे समझ नहीं आती कि आदाद शुमार के गोरख धंधे में आम लोगों को फंसा के ये हुक्मरान जो हैं क्या हासिल करना चाहते हैं, क्योंकि आवाम क्या बेवकूफ़ है। उनके इर्द गिर्द गंदा पानी होता है, गलियों में गटर उबल रहे होते हैं, सड़कें टूटी होती हैं। आज आप साइट का इलाका जाके देखें वहाँ पे क्या हो रहा है। तो इसमें 13 साल या 12 साल चले इस हुकूमत को निकाल दें। मैं किसी का दिफा नहीं कर रहा, लेकिन मैं ये पूछ रहा हूँ कि जब तक आपको मुकम्मल आपके हिस्से के NFC के तहत पैसे मिल रहे थे वो कहाँ गए। तो हमें इस पे भी अकाउंटेबिलिटी की भी उसमें बात होती है कि अगर बिलाशुबा 18वीं तरमीम बड़ा अच्छा मसला था
बड़ा अच्छा एक मूवमेंट थी। अच्छा, लेकिन मेरी बात पूरी होने दें, मैं ये बात पूरी करना चाहूँगा कि 18वीं तरमीम के तहत तमाम सूबों को पैसे तो मिल गए NFC में जो नया अवार्ड था, लेकिन मेरा अपना ख्याल है कि उसमें कमी जो थी वो ये थी कि आप फाइनेंशियल डिसिप्लिन कैसे एनफोर्स करेंगे, आप उन पैसों की अकाउंटेबिलिटी कैसे करें। ये नहीं हो सकता कि आप मरकज़ जो है वो पंजाब को या सिंध को पैसे दे दे और उनसे पूछे ना कि आपने खर्च कैसे किए। डिसिप्लिन कैसे आप इन्फोर्स करेंगे, ये बड़ा अहम मुद्दा है और इस पे ज़ाहिर है बात होनी भी चाहिए, लेकिन बात तो तब हो जब ये लोग बात करने पर राजी हों। कमल साहिबा, हम नहीं, मैं बात कहाँ होगी? नेशनल इकोनॉमिक काउंसिल में होगी बात, नेशनल इकोनॉमिक काउंसिल में होगी। आईनी इदारा है, उसमें ज़ाहिर मुलाकात को खत लिखना पड़ेगा, उसमें ज्यादा मुलाकात होनी चाहिए। वो तो मान चुके हैं शैला साहिबा, असद उमर साहब भी मान चुके हैं कि उसकी मीटिंग ज्यादा तवातुर के साथ एज इन जितनी एटलीस्ट आईन में दर्ज है वो तो होनी चाहिए थी। कमल साहब, हमें ऐसा लगता है जो गुज़श्ता चंद दिनों से हम बयान सुन रहे हैं कि जनाब वफाक के पैसे पर सिंध को चौधराहट नहीं करने देंगे, खैरात में वैक्सीन मिली अपने पोस्टर लगा दिए, ये सारी बातें तो फिर वर्किंग रिलेशनशिप ना डेवलप करने वाली बात हो ना। अगर वर्किंग रिलेशनशिप डेवलप होगा ही नहीं तो फिर किस तरह वफाक और एक सूबे का निज़ाम चलेगा? आपको नहीं लगता कि वर्किंग रिलेशनशिप अगर वफाक और सूबे को डेवलप करना है या काम करना है, और ज़ाहिर है सब पाकिस्तानी हैं, यहाँ रहने वाले भी पाकिस्तानी हैं, सिंध में बाकी हिस्से में रहने वाले भी पाकिस्तानी हैं, उनकी बेहतरी के लिए काम करना है, तो इस तरह की बातें प्रॉब्ली नहीं होनी चाहिए। अब्दुल्ला, आपने बिल्कुल ठीक कहा है। देखें, वर्किंग रिलेशनशिप जो है वो 2 साइडेड होता है, 1 साइडेड नहीं हो सकता। ये नहीं हो सकता है कि एक साइड से तो मोहब्बत होती रहे, पैसे भी देते रहें, आंखें भी बंद रखें, पूछे भी ना, और दूसरी साइड से गाली गलोच हो, हर बात पे आपको धमकियां आएँ, तड़ियाँ लगाई जाएं। अगर 18वीं तरमीम के समरात की बात कर रही हैं शैला साहिबा, तो फिर जब ठट्ठा में कोई मसाइल होते हैं या कहीं और होते हैं तो वहाँ फिर इमरान खान साहब के नाम को क्यों बदनाम किया जाता है? वहाँ 13 साल की अपनी परफॉर्मेंस कहाँ जाती है? देखिए, कल बहुत बड़ा सानिया हुआ, हमने सब ने देखा घोटकी में किस जगह पर जो ये ट्रेन का हादसा हुआ, बहुत अफसोसनाक है। और वहाँ से जिस वक्त आप देखेंगे कि हेल्थ सर्विसेज और जब जो हादसे का शिकार लोगों को ट्रांसफ़र करने की बात हुई तो आपको वहाँ हॉस्पिटल्स नज़र नहीं आए, कोई इंफ्रास्ट्रक्चर नज़र नहीं आया। तो ये जो NFC अवार्ड की बात कर रही है उसका जो जिस तरह इम्तियाज़ साहब ने भी कहा, मैंने भी यही गुस्ताखी की थी पूछने की कि जब आपको इतने अरसे से फंड्स मिल रहे हैं, 13 सालों से आप ही की हुकूमत है सिंध में, हर चीज़ आपकी मर्ज़ी से हो रही है, तो वो मैजिक हमें नज़र क्यों नहीं आया? आज आके बिलावल साहब क्यों कहते हैं, अभी 200-300 साल आगे की प्लानिंग बताते हैं कि एक कराची को तो मैं पेरिस बना दूंगा और सेखर को जो है वो मैं पता नहीं कुछ और बना दूंगा। बना क्यों नहीं है? आप चले सब कुछ छोड़े, मुझे लाड़काना ही अगर आप एक मॉडल डिस्ट्रिक्ट बना देते जहाँ पे ज़बरदस्त किस्म के हॉस्पिटल्स होते, स्कूल्स होते, फिर आप हमें आंखें दिखा के मांगते पैसे और हम देते। मसला सारा ये है कि अगर पेंशनर्स के पैसे 500 करोड़ रुपया और इनका अनफॉर्चुनेटली और फॉर्चुनेटली यही मुराद अली शाह साहब इनके फाइनेंस कराची में बेहतरी लाने के वादे तो यही पाकिस्तान फाइनेंस मिनिस्टर भी हैं, ये जो स्टैनफोर्ड के पढ़े हुए मोहतरम हैं, कौमी असेंबली में कराची वालों ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दिया, तो कराची में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अब तक क्या कंट्रीब्यूशन है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ग्रीन लाइन का मंसूबा शुरू हुआ था, वो भी कचरे अब भी शायद तेज चलता है जितनी तेज रफ्तारी से वो आगे बढ़ रहा है। प्रॉब्लम क्या है, सोर पॉइंट क्या है? आज अगर हम इनको डायरेक्ट यानी कि मुराद अली शाह साहब को हर चीज़ का अच्छे बुरे का इख्तियार दे के कहेंगे कि हजूर ये हाजिर है पैसे, अस्सलाम वालेकुम, अब हम आपसे अगले साल मुलाकात करेंगे। आप देखिए, आप इनकी खुशियां देखना, आप इनकी छलांगे देखना, कम से कम 10 दिन तो चलेंगी। मसला ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ये चाहती है कि जिस अवाम के नाम पे ये पैसे लेते हैं उन तक पहुंचे। आपको पता है एहसास प्रोग्राम में 40% जो कैश ट्रांसफर हुआ वो सिंध में हुआ, क्यों? क्योंकि वहाँ बिलो पॉवर्टी लाइन लोग ज्यादा रह रहे हैं। अगर यहाँ पे बारिश जब ज्यादा पानी आता है और बारिश आता है तो सबसे ज्यादा सिंध में नुकसान हो जाता है। वो हमने देखा है ना, 6 महीने पहले आपने वेनिस बनता देखा, कराची को भी, पूरे सिंध को भी। इनको खामोश करा आपने वो ट्रेन मार्च देखा को मौका दे जवाब देने का, ट्रेन मार्च देखा था ना, जिसमें आपको आसपास खामोश करा दे, क्योंकि मैं तकरीर नहीं कर रही हूँ। जवाब देने का मैं भी इस तरह बोलूं अगर इन्हें चीखें लग रही हैं। नहीं जी, पहले तो एक ये है कि जो इम्तियाज साहब हैं, इनको इम्तियाज साहब हैं, मैं इनको ये बता दूं
کہ 2016 سے 2020 تک 700 بلین روپے لوکل گورنمنٹ کو دیے گئے ہیں، اور لوکل گورنمنٹ کا کام تھا خود فیصل واڈا 2018 میں نیب میں گئے اور انہوں نے کہا کہ 20 مہینے میں 16.5 ارب روپے وسیم اختر کو دیے نفیس لوگوں کو، اور پھر انہوں نے پورا حساب دیا، اور پھر انہوں نے اس میں یہ بھی بتایا کہ کس طرح سے عباسی کی دواؤں کے ساتھ ہوا، اور انہوں نے یہ بتایا کہ اتنا حصہ لنڈن میں گیا۔ نیب نے ستو پیا ہوا ہے، میں نے تو نہیں کہا، یہ تو فیصل واڈا نے کہا۔ اگر میں نے ہماری حکومت نے نہ دی ہوں کراچی کے پیسے تو بتائیں آپ کا پورے بجٹ میں کراچی کے ٹرانسفارمیشن پلان کے لیے کہاں بجٹ ہے؟ بڑے دعوے تھے، کون سے وہ 161 روپے میں سے 61 روپے ہی دے دیتے سلامی کے۔ دوسری بات آپ نے کہا کہ وہ سندھ میں ہاسپٹل، یہ میری نہیں، اسٹیٹسٹکس ڈپارٹمنٹ کی رپورٹ ہے، سندھ میں 473، پنجاب میں 388، کے پی میں 277 اور بلوچستان میں 132 ہاسپٹل۔ آپ خاموش ہو جائیں، آپ خاموش ہو جائیں، آپ کی باری میں میں نہیں بولی، اگر یہ اس طرح ہوگا تو میں ان کی باری میں بولوں گی، لاہور پہنچایا گیا ہے، اور میں ان کو یہ بتا رہی ہوں، پلیز آپ یقین مانیے اس طرح کسی کی کوئی بھی بات سمجھ میں نہیں آتی۔ کمل صاحبہ you have made your point, you have made your point، ہم آپ کے پاس دوبارہ آئیں گے، ہم آپ کے پاس دوبارہ آئیں گے، ہم آپ کے پاس دوبارہ آئیں گے۔ جی شیلا صاحبہ پلیز کنٹینیو کریں۔ تھوڑا سا جغرافیہ پڑھ لیں، تھوڑا سا جغرافیہ پڑھ لیں۔ نہیں دیکھیں پلیز ایک دوسرے کو ڈائریکٹ نہ آپ کامنٹ کریں۔ مجھے جغرافیہ نہ سکھائے، میرا وہ علاقہ ہے۔ نہیں تو وہ بول رہے ہیں، آپ انہیں کنٹرول نہیں کر رہے، آپ انہیں کنٹرول نہیں کر رہے، اس طرح تھوڑی ہوتا ہے۔ آپ لوگ پلیز ایک دوسرے پہ ڈائریکٹ کامنٹ نہ کریں۔ کمل صاحبہ آپ بھی نہ کامنٹ کریں، شیلا صاحبہ آپ بھی ایک دوسرے پہ کامنٹ نہ کریں اس طرح سے۔ نہیں میں اب ان کے بارے میں بولوں گی، ان کا علاقہ ہے نا میو ہاسپٹل میں۔ نہیں دیکھیے آپ سے بڑی مؤدبانہ گزارش ہے، میرا خیال ہے کہ we'll just try to cool down the situation۔ بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں۔ ویلکم بیک جی۔ بریک سے پہلے تو شدید گرما گرمی تھی اور اس کی حدت ابھی تک محسوس ہو رہی ہے، لیکن ویل جسٹ ٹرائنگ ٹو کول ڈاؤن دا سچویشن، اور اس کے بعد ہم کچھ اور موضوعات ہیں جس پہ پرابلی بات ہونی چاہیے اور تمام سیاسی پارٹیوں کو بیٹھ کر اس پر مشاورت کرنی چاہیے، جیسے کہ جوڈیشل اصلاحات کا معاملہ ہے، الیکشن اصلاحات کا معاملہ ہے۔ فواد چودھری صاحب نے بھی آج اس حوالے سے بات کی ہے، سن لیجئے، پھر اس کے بعد اپنے پینلسٹ سے پوچھتے ہیں۔ ہم تو چاہتے ہیں اپوزیشن کے ساتھ ایک طریقہ کار کے تحت بات چیت کرنا، اور صرف پیپلز پارٹی کے ساتھ نہیں، ہم پی ایم ایل این کے ساتھ بھی کرنا چاہتے ہیں۔ ہم بالکل تیار ہیں ان کے ساتھ مذاکرات کے لیے، ہم بالکل تیار ہیں اپوزیشن کو ان کی جو حیثیت ہے اس کے مطابق اکاموڈیٹ کرنے کے لیے۔ صرف اکاؤنٹیبلٹی کو آپ ضد نہ کریں، وہ عدالتیں جانیں اور ادارے جانیں اور آپ جانیں، اس کے اوپر ہم آپ سے بات چیت نہیں کریں گے۔ اچھا جی شیلا صاحبہ، ہم کوئکلی آپ سے ایک اور اہم موضوع پر رائے جاننا چاہیں گے۔ مسلم لیگ نون کے شاہ نواز رانجھا صاحب تو لے گئے ہیں اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق، اور الیکٹرانک ووٹنگ مشینوں والا جو صدارتی آرڈیننس ہے اس کو انہوں نے کورٹ میں چیلنج کر دیا۔ پیپلز پارٹی کا موقف کیا ہے؟ اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق ہونا چاہیے؟ کیا اگلا الیکشن الیکٹرانک ووٹنگ مشینوں کے تحت ہونا چاہیے، یا پھر آپ کے ریزرویشنز ہیں؟ پہلے میں اپنی پرانی بات پوری کروں گی، ورنہ میں پروگرام چھوڑ دوں گی اگر کوئی میرے درمیان میں بولے گا۔ نہیں آپ ایسا تو ہمارے ساتھ کریں گے نہیں، ہمیں پوری امید ہے۔ 3,34,100 نہیں مجھے آپ بولنے دیں گے۔ 19 اور 20 میں پورے پاکستان سے 3,34,177 وزٹرز تھے، پیشنٹ جنہوں نے سندھ سے علاج کرایا ہے، اور یہ میں انہیں بتا دوں یہ ان کی سپرویژن میں ہوا ہے کارنامہ کہ میو ہاسپٹل میں چوکیدار نے آپریشن کر ڈالا خاتون کا۔ یہ ان کے یہاں ہوا ہے، یہ ان کے 7 سال میں ہوا ہے کہ کے پی میں صرف ایک جو ہے وہ ہارٹ سرجن ہے۔ یہ ان کے دور میں ہوا ہے کہ جنرل سیکٹری جو تھے پی ایم اے کے، وہ سپریم کورٹ میں گئے اور کہا پشاور میں، تھر میں نہیں، پشاور میں روزانہ 22 بچے اور ایک عورت مرتی ہے۔ تو میں اگر آپ مجھ کو اس طرح سے بیچ میں کریں گی تو میں آپ کو بتاؤں گی، اور میں یہ پورا آپ کو بتا دینا چاہتی ہوں کہ جو یہ کہتا ہے کہ اب آپ بولیں گی میں آپ کو بولنے نہیں دوں گی، اب آپ بولیں گی میں آپ کو بولنے نہیں دوں گی آپ کی باری میں۔ بالکل ٹاپک سے ڈائیورٹ ہو جائیں گے ہم۔ دیکھیں امتیاز صاحب بھی ہیں، باقی پوری دنیا بھی دیکھ رہی ہے اس طرح۔ شیلا صاحبہ you have made your point۔ جی پلیز ہم اگر آپ سے گزارش کریں کہ you have made your point۔ ہاں میں جواب دے دوں، ٹھیک ہے، بس ایک جملہ کہتے ہوئے میں پوائنٹ پہ آ رہی ہوں۔ ثابت کر دیں کہ سوائے پیپلز پارٹی کے بعد نواز شریف دور میں یا ان کے دور میں کسی کو بھی سندھ کو
NFC के हिसाब से पैसा मिला, और साबित कर दे मैं सियासत से इस्तीफा दे दूंगा, साबित कर दे। अच्छा, अब मैं चाहूंगा कि कमल साहब आप इस जवाब को आप रिजर्व रखिएगा। इम्तियाज साहब आपके पास भी जब आपके पास भी आएंगे आप रिजर्व रखिएगा। आप क्विकली ये बता दीजिए। ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट होगी, क्योंकि आप के ये तो होता नहीं कि एक ही हल्के के लोग किसी जगह रह रहे हैं, आपके मुख्तलिफ जगह के मुख्तलिफ लोग हैं। इसमें एक बहुत बड़ा काम होगा, और इसमें यह भी मसला होगा कि क्या आप अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी के अलावा बाहर मुल्क में जाके भी कैंपेन चलाएंगे। तो ये चीज़ों को वाज़ेह करना, इनको ऊपर बैठना, ये एक लंबा काम है। ये कहने को बहुत अच्छा काम है कि हम ये कर लें, लेकिन इसको ऊपर एक लॉन्ग सिटिंग होगी, जिनसे नेशनल इकोनॉमिक काउंसिल की कॉन्स्टिट्यूशनल 2 मीटिंग साल में नहीं बुलाई जा रही, वो ये अमेंडमेंट करने चले। 2023 के लिए अगर ये कोशिश की जाती है तो क्या पीपल्स पार्टी हुकूमत का साथ देगी? जिस तरह से ये बैठेंगे, जैसे हमने 18वीं तरमीम की थी और 27 पॉलिटिकल पार्टीज के लोगों को बिठाया था और कहा था टेक योर टाइम, और उसके बाद ये हुआ था अगर ये तरीका होगा तो हर तो फिर आप तरमीम का हम हिस्सा बनेंगे। ठीक, यानी कि एटलीस्ट मुस्लिम लीग नून का मौक़िफ़ तो हमारे सामने, पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ सामने आ गया। इम्तियाज साहब, आपको लगता है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को वोट का हक होना चाहिए एज़ कम्पेयर टू हमारा जो हमसाया मुल्क है इंडिया? वहाँ पे भी ह्यूज कॉन्ट्रीब्यूशन इन टर्म्स ऑफ रेमिटेंस है, लेकिन ज़ाहिर है कि पूरी दुनिया, बाकी जो तरक्की याफ्ता ममालिक में वहाँ पर हक हासिल भी है ओवरसीज़ लोगों को। तो आपको पाकिस्तान की सूरत के हवाले से मौजू क्या लगता है, और क्या ये इतनी जल्दी पॉसिबल होगा जितनी जल्दी कोशिश कर रही है बरसरे इक़्तिदार हुकूमत? देखिए, तो सारा नियतों पे दारोमदार होता है इसका कि कितनी जल्दी ये मसला हो सकता है। दुनिया भर में एक मुसल्लमा प्रैक्टिस है, हर मुल्क में है, तो पाकिस्तान में क्यों नहीं हो सकती? इसको अगर पोलिटिसाइज़ कर दें वो एक अलग मसला है, उसमें से आप मसाइल निकालना शुरू कर दें, लेकिन मेरा ख़्याल नहीं है कि इसमें कोई ऐसी गलत बात है। और खुदा के लिए मैं तमाम सियासी जमातों से दरख्वास्त है कि पाकिस्तान को 21वीं सदी के मुताबिक चलाएं। ये जो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स के ख़िलाफ़ जो कैंपेन चली हुई है, इनके बारे में इस पर नकाइस निकालने की कोशिश की जा रही है। भाई दुनिया भर में हो रहा है, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग होती है दुनिया भर में, आधे घंटे में पौने घंटे में सारे रिज़ल्ट आ जाते हैं, लेकिन यहाँ काफ़ी सारे सियासतदान नहीं होने देते। और उसकी वजह है, शैला साहिबा को भी और इनको भी पता है, कमल साहिबा को भी, कि वज़ीरिस्तान में क्या होता रहा। कराची में जो कराची में होता था MQM के ज़माने में, वही कुछ वज़ीरिस्तान में होता था कि लोग कब्ज़ा कर लेते थे पोलिंग स्टेशंस पे, वहाँ शनाख्ती कार्ड थैलों में लेके लाए होते थे और उनके अगेंस्ट वहाँ पे वोट पड़ते थे। कैप्टिव वोटर्स बेसिकली वो होते थे कि आप ज़बरदस्ती उनको वोट दिलवाया जा रहा है। तो अच्छा, इम्तियाज साहब, क्विकली आपसे एक सवाल पूछना है, मुख्तसर जवाब चाहिए, उसके बाद कमल शौज़ब साहिबा से भी हम उसका जवाब लेंगे। न्यूयॉर्क टाइम्स की स्टोरी सबको मालूम है, कल इस पर डिस्कशन भी होती रही है, वही अफगानिस्तान की बदलती सूरत हाल और फिर अमरीकी अड्डों का एक मरतबा फिर से सवाल उठा। वज़ीर ख़ारजा ने कैटेगोरिकली डिनाई कर दिया, फवाद चौधरी साहब ने भी आज कहा, लेकिन आपको पता है ट्रस्ट डेफिसिट है, क्योंकि माजी में जो हुआ वो भी हमारे सामने है कि पसे पर्दा कुछ और चलता रहा और मंजर आम पर हक़ाइक़ कुछ और थे। तो आपको लगता है कि इस दफ़ा मामला कुछ मुख्तलिफ होगा और जो असल हक़ाइक़ होंगे वही अवाम और दीगर सियासी जमातों के सामने भी रखे जाएंगे? देखिए, अव्वल तो बात है कि अगर कोई ये तवक्को करता है कि दो हुकूमतों के दरमियान हर चीज़ जो है वो टेबल पे रख दी जाए, वो दुनिया में कहीं नहीं होता। दूसरी बात यह है कि अगर हमारे तमाम हुक्मरान, तमाम क़यादत जो है फ़ौजी और सिविलियन, वो ये कह रहे हैं कि इस मरतबा हम अड्डे नहीं देंगे क्योंकि हम यहाँ पे दोबारा रिवाइवल नहीं चाहते एक्सट्रीमिस्ट वेव की या दहशतगर्दी की, तो हमें अपनी हुकूमत पे, अपने क़यादत पे एतमाद करना चाहिए। और ये बात बाय द वे 4 हफ्ते पहले CIA के चीफ़ आए थे यहाँ पे, खुफिया दौरे पे आए इस्लामाबाद, पूरा दिन उन्होंने गुजारा, बड़ी मिन्नतें तरले की उन्होंने कि हमें आप बेस इस्तेमाल करने दें, लेकिन बड़े साफ़ तौर पे पिंडी में भी और यहाँ भी इस्लामाबाद उनको जवाब दे दिया गया कि हम ये नहीं होने देंगे। तो इस वक्त बेचारे अमरीकी जो हैं उनको जगह नहीं मिल रही कि वो अपना काउंटर टेररिज्म मिशन कहाँ पे
جو افواج ہیں وہ کہاں بیس کریں گے، کیونکہ روس نے کسی طریقے سے سینٹرل ایشیا میں یہ بیسز نہیں دینے وہ چونکہ کلیکٹیو سیکیورٹی روس تو ظاہر ہے اس کی مخالفت کرے گا. کمال صاحبہ کوئکلی آپ سمجھتی ہیں بس ایک میرے پاس لٹرلی 30 سیکنڈ سے بھی کم کا وقت ہے، آپ سمجھتی ہیں کہ افغانستان کی بدلتی صورتحال پر جو بھی فیصلے ہوں اس میں تمام سیاسی پارٹیوں کو اعتماد میں لیا جائے؟ دیکھیں جی، فارن پالیسی بڑی وائبرنٹ ہے. آج بھی وزیر خارجہ نے سٹیٹمنٹ دی ہے اور بڑا اوپنلی بتایا ہے، اوپن اینڈ شٹ کلیئر کٹ بتا دیے کہ ایسا کچھ ہونے نہیں جا رہا ہے. اور افغانستان کی جو پالیسی ہو رہی ہے، جو ڈائلاگ ہو رہا ہے، جو پروگریس ہو رہی ہے، وہ سب کے سامنے ہے. جہاں تک ای وی ایم کی بات کی، اور میں ان کو سیکنڈ کروں گی کہ یہ موروثیت کے لفافے میں جو ڈیموکریسی لپیٹ کے لوگوں کو بیوقوف بنایا جا رہا ہے، اس سے باہر آ جائیں. اور جو کہا تھا پہلے اور جو لکھ کے دیا تھا 23ویں شک میں چارٹر آف ڈیموکریسی کے الیکٹورل ریفارمز کریں گے، اب اس کو پریکٹیکلی امپلیمنٹ کریں. اور نادرا کے ساتھ جو الیکشن کمیشن ہے وہ اپنی ڈیٹا اس کو سنکرونائز کرے اور ڈیجیٹل لسٹیں بنائے تاکہ جو لوگ فوت ہو چکے ہیں ان کے نام پہ 20-20 ہزار ووٹ جا کے نہ ڈلا کریں، اور پہلے سے جو چلیں آج تو نادرا کے نئے چیئرمین بھی آ گئے ہیں. شیلا صاحبہ کوئکلی ہم بات کر رہے تھے وہی فوجی اڈوں والا معاملہ کافی گرما گرم بحث چل رہا ہے. پاکستان کی طرف سے کیٹیگوریکلی ڈینائی کیا گیا ہے. شیلا رضا صاحبہ بڑا سینسٹیو اور اہم ٹاپک ہے. آپ جو حکومت کی طرف سے کہا جا رہا ہے اس ایکسپلینیشن سے مطمئن ہیں؟ حکومت نے ابھی تک اپنی کوئی بھی ایک بات جو ہے اس کو ایسا نہیں ثابت کیا کہ اس پہ کوئی مطمئن ہو جائے. شیلا صاحبہ سنیں گی تو انہیں سمجھ آئے گی نا، یہ سنتی نہیں ہے. بات ہے کشمیر پہ بھی ساری قابل تو آپ ہی ہے، ساری قابل تو بس پی ٹی آئی ہے جو ساری قابل ہے، جو کشمیر میں وزیر خارجہ کا ہیو اور ہیو ناٹ بھی مجھے یاد ہے. انٹرنیشنل فورمز پہ جا کے بات کر رہی ہے، کیا ہو گیا؟ اچھا ٹھیک ہے، بس آپ ہی عقل مند ہیں جبھی تو ہمارے منسٹر لیتی ہے فائنینس میں. آپ کے منسٹر فائنانس اس وقت مراد علی شاہ صاحب ہیں. 500 ہمارے سارے لوٹوں سے جماعت بنی ہے، لوٹوں سے جماعت بنی ہے. اور دوسری یہ ضرور ہے، یہ امینڈمنٹ کریں گی، یہ مراد علی شاہ صاحب آپ کے منسٹر فائنانس ہیں. I wish we had more time, but unfortunately thank you شیلا صاحبہ، شوزب صاحبہ، thank you امتیاز گل صاحب. ابھی ایک بریک لیں گے. بریک کے بعد ایک اور کل واقعہ ہوا جگنو محسن صاحبہ جو انڈیپینڈنٹ ممبر پنجاب اسمبلی ہیں اور لکھاری ہیں، صحافی ہیں، کمیونٹی ورکر ہیں، ان پر قاتلانہ حملوں جس میں بال بچیں، ان سے بھی بات کریں گے اس وقفے کے بعد. ویلکم بیک ٹو کیپٹل ٹاک. ایک اور واقعہ جس پہ بات کرنا بہت اہم ہے، جس کی مذمت کرنا بہت ضروری ہے، وہ واقعہ ہوا ہے کل اکاڑا کے قریب. صحافی ہیں، لکھاری ہیں اور آزاد رکن پنجاب اسمبلی ہیں جگنو محسن صاحبہ، ان پر قاتلانہ حملہ کیا گیا ہے جس میں بال بچی ہیں. اسی بارے میں بات کریں گے، خیریت بھی دریافت کریں گے، آگے کیا کارروائی ہو رہی ہے. جگنو محسن صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. جگنو صاحبہ، امید کرتے ہیں کہ آپ ٹھیک ٹھاک ہیں، خیریت سے ہیں. یقیناً شوق تو ہوتا ہی ہے لیکن اچھا لگ رہا ہے یوں آپ کو دیکھ کے اپنے سامنے موجود ہیں. کیا ہوا ایگزیکٹلی؟ اور اب جو گرفتاریاں ہوئی ہیں، جو 2 افراد گرفتار ہوئے ہیں، کیا آپ مطمئن ہیں پولیس کی اس کارروائی سے؟ آپ تو آزاد رکن ہیں پنجاب اسمبلی کی، لیکن جو 2 لوگ گرفتار ہوئے ہیں کیا ان کا تعلق کسی سیاسی پارٹی سے ہے؟ پولیس نے کچھ انفارم کیا؟ بہت شکریہ، تھینک یو فار یور گڈ وشز آلسو. اللہ نے بہت رکھا، مجھے بھی، میرے ساتھیوں کو بھی، میں بہت مشکور ہوں. عوام کی دعائیں ہیں ہمارے ساتھ، میری ماں کی دعائیں ہیں ہمارے سب کے ساتھ. تو ہوا یہ ہے اصل میں کہ ہم لوگوں نے کافی وہاں پر کام کیا ہے. المحسن گروپ جو PP 184 اکاڑا میں کام کرتی ہے، وہ خدمت خلق کے لیے کرتی ہے. اسی لیے عوام نے اتنی پذیرائی دی 2018 میں، اور میں پہلی دفعہ میں نے الیکشن لڑا اور میں نے تقریباً 63,000-64,000 ووٹ حاصل کیے، جو کہ ایک MPA کے لیے ریکارڈ ہوتا ہے. اور 33 سال پرانی بوسیدہ سیاست کو ہرایا. وہ لوگ کبھی بھی نہیں ہارے تھے. تو میں عوام کی بہت شکر گزار تھی. تو میں نے وہاں پر جتنا ڈیولپمنٹ کام ہو سکتا تھا کیا، جتنی پرسنل سروس دے سکتی تھی دی. اور 10 سال پہلے جرنلزم کے ساتھ ساتھ میرا تعلق کمیونٹی ورک کے ساتھ ہے. میں خود کمیونٹی ورکر ہوں اور میں اپنے آپ کو ایک کمیونٹی ورکر ہی بنیادی طور پہ سمجھتی ہوں. تو لوگوں نے بہت پیار کیا اور 3 سال میں ہماری اللہ کی مہربانی سے گروپ میں بہت اضافہ ہوا ہے. اور جو ہمارے اپوننٹس تھے وہ ہار تو گئے تھے لیکن وہ انکریزنگلی ڈیسپریٹ تھے، جسے کہتے ہیں کہ وہ بہت اپنی فرسٹریشن کا شکار تھے. تو انہوں نے ہمیں تھریٹن کرنا شروع کر دیا.
اتوار کو ان کے ایک بہت بڑے دھڑے، جو ان کے 4-5 ہی دھڑے اب رہ گئے ہیں حلقے میں، تو ایک جو بڑا دھڑا تھا انہوں نے ہم سے 2 ہفتے قبل رابطہ کیا اور کہا کہ ہم آپ کو جوائن کرنا چاہتے ہیں. تو ہم نے کہا 100 بسم اللہ. تو انہوں نے ہمیں اتوار کو اپنے گاؤں مدعو کیا ہوا تھا. اس سے پہلے ہمارے مخالفین نے ایک بیچارے دیہاتی بندے سے ایک ویڈیو اپلوڈ کروایا جس میں انہوں نے ہمیں دھمکی دی اور کہا کہ خبردار تم یہاں آئیں، اور نازیبا الفاظ استعمال کیے میرے لیے. اور پیٹریارکل کلچر تو ہے ہی ہے، عورتوں کے لیے تو بہت مشکل ہوتا ہے اور عورتوں کو ٹارگٹ کرنا بھی بہت آسان ہے اس پیٹریارکل کلچر. اچھا، جب آپ کو یہ دھمکی یا ویڈیو پیغام ملا تھا تو آپ نے حکومت سے یا انتظامیہ سے کوئی رابطہ کیا تھا کہ آپ کو یہ دھمکی موصول ہوئی ہے، آپ کو سیکیورٹی فراہم کر دی جائے یا آپ کے لیے کوئی خصوصی گاڑی دے دی جائے؟ اس طرح کی کوئی بات ہوئی تھی آپ کی حکام سے یا انتظامیہ سے؟ نہیں، میں نے کوئی اس طرح کی بات نہیں کی تھی. میں نے اپنی تدابیر ضرور کی تھیں جتنی میں کر سکتی تھی. 15 گاڑیاں میرے ساتھیوں کی میرے ساتھ تھیں، میرے گارڈز تھے. تو ہمارا خیال تھا کہ یہ کافی ہے. اور پھر آپ کو پتہ ہی ہے کہ ڈسٹرکٹ پولیس وغیرہ کتنے اوور اسٹریچڈ ہوتے ہیں. تو اس طرح کی جسے کہتے ہیں نا کہ یہ پریشس لٹل تھنگز یہ نہیں کرنی چاہیے، اپنا خیال خود رکھنا چاہیے. اور ہمارا خیال تھا کہ شاید اتنی بے وقوفی یہ لوگ نہیں کریں گے. خیر انہوں نے وہاں حملہ کیا، اللہ نے ہمیں بچایا. ہم نے ہمارے جو ساتھی تھے جنہوں نے ہمیں وہاں گریٹ کیا، جو دھڑا ہمارے ساتھ ملا، انہوں نے بھی دلیری کی. ہم نے پورا اپنا وہاں جم کے پیغام دیا. اور جب ہم وہاں سے نکل رہے تھے تو انہوں نے پھر حملہ کیا جس میں میرے ایک ساتھی کی گاڑی خراب ہو گئی، مطلب وہ اس کی سمیش ہو گئی. اور ہم وہاں سے پھر سیدھے حجرہ شاہ مقیم کے پولیس اسٹیشن گئے. حالانکہ ساتھیوں کا دل تھا کہ ہم بھی لڑیں یہاں جم کے، لیکن میں نے کہا نہیں، ہم نے قانون کے کٹہرے پہ میں ہی جانا ہے اور قانون کے دروازے کو دستک دینی ہے. وہاں جا کے ہم نے ٹھیک ٹھاک FIR درج کروائی جو کہ ہمارا حق بنتا تھا. اور اس کے بعد میں نے اب FIA میں سائبر کرائمز کے لیے بھی ایک FIR کی درخواست دی ہے. اور کیونکہ جو یہ دھمکی آمیز لہجہ تھا، جو یہ وارننگ تھی، جو یہ باقاعدہ تھریٹ تھا، اور جس طرح انہوں نے ہیٹ اسپریڈ کرنے کی کوشش کی، یہ تو سراسر سائبر کرائمز کے جو آرڈیننس ہے اس کے تحت آتا ہے. اس کا قانون انہوں نے توڑا ہے اور ان کو کیفر کردار تک پہنچنا چاہیے. اچھا جگنو صاحبہ، دوبارہ سے آپ سے پوچھوں گا، 2 ملزمان مختار اور سلطان یہ جو گرفتار کیے گئے ہیں یہ مرکزی ملزمان ہیں یا پھر صرف کارندے ہیں؟ اور پس پردہ کیا حقائق ہیں؟ آپ کو کیا لگتا ہے کیوں آپ کو اس طرح سے ٹارگٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ اب تو الیکشن کو بھی کافی وقت ہو گیا ہے. کیا یہ سیاسی رائیولری ہے یا کوئی علاقائی معاملہ ہے یا کوئی اور ایشو ہے؟ اصل میں بات یہ ہے کہ جس بندے نے ہمیں تھریٹ کیا تھا آن دا ویڈیو، اس کا نام یاسین ہے. وہ ابھی تک پکڑا نہیں گیا. حالانکہ ڈسٹرکٹ پولیس نے فوراً اس کا نوٹس لیا اور انہوں نے متحرک ہو کے کام کرنے کی کوشش کی. یہ دونوں دوسرے جو لوگ ہیں یہ اس کے اہلکار ہیں. اصل میں پس پردہ میرے رائیول ہیں جن کو میں نے کمپریہنسو ڈیفیٹ کے ساتھ نوازا تھا 2018 کی الیکشن میں. اور انہوں نے کبھی جیسے کہتے ہیں نا پسپائی چکھی نہیں. لیکن اس سے زیادہ اہم جو بات ہے، جو پس پردہ عزائم ہے اور جو وجہ ہے وہ یہ ہے کہ جتنا بھی ڈیولپمنٹ فنڈ مجھے ملا ہے، کیونکہ اکاڑے میں میں ہی صرف ایک جیتی ہوئی MPA ہوں لا میکرز میں، سارا ڈسٹرکٹ باقی اپوزیشن کے پاس ہے، صرف میں ہی ایک حکومت کی، پنجاب حکومت کی الحاقی ہوں، اور مجھے میرے حصے کا ڈیولپمنٹ فنڈ ملا ہے. بات یہ ہے کہ ہم نے پہلی مرتبہ میرا خیال ہے اکاڑے کی تاریخ میں ٹرانسپیرنٹلی سارے کام جو ہوئے ہیں ان کو جو ان کی جو بولیاں لگتی ہیں وہ اوپن بولیاں لگوائی ہیں. کنٹریکٹرز کے ساتھ ساز باز نہیں کی، کنٹریکٹرز کے ساتھ کمروں میں بیٹھ کے کوئی ڈیلیں نہیں کی. حسب پہلے تو یہ سب کچھ اسی طرح ہی ہوتا رہا کیونکہ سیاست تو بزنس بن چکی تھی نا وہاں پر. اور کیونکہ ہم جسے کہتے ہیں کنٹریکٹرز کے سامنے گلٹی نہیں ہے، تو ہمارے جو ساتھی ہیں اور ہم نے ہر جگہ جہاں پر کام ہوا ہے لوکل لوگوں کو، اپنے ساتھیوں کو اس کے ساتھ امپاور کیا ہے، ان کو انوالو کیا ہے، اور انہوں نے کنٹریکٹر سے کھڑے ہو کے خود کام لیا ہے کہ بھئی یہ ٹھیک نہیں ہے، یہ بجری ٹھیک طرح نہیں کٹی، یہ لک ٹھیک طرح نہیں پڑی. تو یہ جو کام ہے، یہ جو عمل ہے، جہاں ٹرانسپیرنسی ہے، جہاں پر تھانے ہم نے آزاد کرنے کی کوشش کی ہے، جہاں پر رشوت خوری کو ہم بہت برا جانتے ہیں اور انکریج بلکہ ڈسکریج کرتے ہیں. اور یہ اوپن ٹینڈرنگ جو ہے، آپ سوچیں کہ کروڑوں روپے کا اگر کام گورنمنٹ کی طرف سے آ رہا ہے اور اس میں MPA MNA کوئی کمیشن نہیں کھا رہا، کسی کو کھانے نہیں دے رہا، تو آپ خود سوچیں کہ اصل تبدیلی تو یہ ہے نا. اور امپاور کر رہے ہیں عوام کو، اس کے اندر شامل کر رہے ہیں عوام کو ٹرانسپیرنٹلی
پتہ ہے کہ کتنے کا کانٹریکٹ ہے, کتنے پہ بولی لگی ہے, کتنا ڈسکاؤنٹ ملا ہے, کتنی سیونگ ہوئی ہے, اس سے کیا کیا بن رہا ہے ہمارے لیے. یہ تو لوگوں کو ناقابل برداشت ہے نا انٹرسٹ کو. تو جو ہمارے حریف ہیں انہوں نے سوچا کہ یہاں تو سیاست بھی ٹھپ ہو رہی ہے اور ہمارا بزنس بھی ٹھپ ہو رہا ہے, تو یہ تو قابل برداشت تھا, اس لیے مجھ پہ حملہ ہوا ہے. صحیح, یعنی آپ نے ان چیزوں کو چیلنج کیا ہے جو برسا برس بنیاد میں پڑ گئی تھیں, لیکن ظاہر ہے ایک تو آپ خاتون اور آپ نے سارے سسٹم کو تبدیل کرنے کی ٹھان لی اور اس میں کامیاب بھی رہیں, تو پھر مشکل اور نامساعد حالات کا تو سامنا رہتا ہی ہے ایسے لوگوں کو. لیکن wish you all the very best for all the change that you are bringing into the area and thank you for your time. That is it from Capital. Thank you.